बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी की 10 साला तरक्की की दास्तान के कसीर जहती मफाद के साथ गवादर फ्री जोन्स एक्सपोर्ट इंडस्ट्रियल पार्क्स बनने की तरफ गामजन है। नाजरीन, फ्री जोन्स दुनिया में ऐसे मुकामात हैं जहां अमूमन इस्लामी असूलों के मुताबिक टैक्स फ्री तिजारत होती है, जहां हर तरफ कारोबार की बहार होती है और इस्लाम भी कारोबार पर तवज्जो देता है, सूद पर नहीं। इसलिए एक मुल्क की तरक्की में कारोबार यानी तिजारत ही की अहमियत सबसे ज्यादा होती है। पाकिस्तान में सिर्फ एक ही फ्री जोन कायम हुआ है जो गवादर में वाक़या है, जो इस कदर कामयाब है कि मुल्की बरामदात में इजाफा होना शुरू हो गया है। चाइना ओवरसीज पोर्ट होल्डिंग कंपनी के नए चेयरमैन योबो ने गवादर फ्री जोन की कामयाबी के बारे में ख्यालात का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि गवादर पोर्ट और गवादर फ्री जोन्स पाकिस्तान और इससे बाहर के सरमायाकारों के लिए सरमायाकारी के बेपनाह मौके फराहम करते हैं। गवादर पोर्ट और फ्री जोन्स का इंतजाम करने वाले पॉलिसी फ्रेमवर्क और रहनुमा असूलों को ट्रांसशिपमेंट के लिए इसकी जियो इकोनॉमिक अहमियत को मद्देनजर रखते हुए वज़ा और नाफिज किया गया है। जैसा कि गवादर फ्री जोन्स को हर किस्म के सूबाई टैक्सों, वफाकी टैक्सों और कस्टम ड्यूटी से मुस्तस्ना करार दिया गया है, इसलिए सरमाया अच्छी पोजीशन में होंगे। जोन में इजाफी अखराजात के बगैर पैदावारी लागत टैरिफ एरिया से बहुत कम हो जाती है। इसके बाद मसनूआत बैनुल-अक़वामी मार्केट में सस्ती और मुसाबकती होंगी। मुमकिना सरमायाकारों को इन तिजारती तरगीबात से फायदा उठाना चाहिए। इसके अलावा ये कारोबारी हौसला अफजाई पाकिस्तानी ताजरों को बरामदात को बढ़ाने और ज़र मुबादला के ज़खायर को मजबूत करने के लिए एक नागुज़ीर जोर फराहम करती है। इनके मुताबिक अब ये मुकम्मल तौर पर फ़आल है। ये कार्गो, कंटेनराइज्ड और LPG जहाजों को हैंडल करने की पूरी सलाहियत से लैस है। 3 कसीरुल मकासिद बर्थ सैकड़ों मेट्रिक टन यूरिया, गंदम और DAP खाद को प्रोसेस कर सकते हैं। नाज़रीन, अगर यहाँ मुश्किलात के बारे में बात करें तो पहली रुकावट सिक्योरिटी की बेयकीनी है। अगरचे पिछले कई महीनों में इसमें बेहतरी आई है, लेकिन फिर भी सिक्योरिटी के खुला को पूरा करने के लिए एक बड़ी गुंजाइश मौजूद है। उन्होंने मजीद कहा, दूसरा परेशान कुन मसला डीजल जनरेटर से पैदा होने वाली बिजली की ज्यादा कीमत है। अगर उन्हें ग्रिड से मुतल्लिक बिजली मिल जाए तो तरक्की की रफ्तार तेज हो जाएगी। एक और मुखम्मसा पाकिस्तानी करेंसी की कदर में कमी का है। गवादर में चीनी कंपनियां अमरीकी डॉलर के बजाय चीनी करेंसी युआन में तिजारत का मुतालबा और इजाजत मांग रही है। अगर हुकूमत इसे कबूल कर लेती है तो कंपनियां सुख का सांस लेंगी। याद रखें, फ्री जोन्स का ऑपरेटर गवादर फ्री जोन कंपनी अपने सरमायाकारों को पानी और बिजली समेत तमाम अफादियत की सहूलत फराहम करने को यकीनी बनाती है। इस तरह COPHC बहुत से बिजली और पानी के मंसूबों पर काम कर रहा है। COPHC ने फ्री जोन और बंदरगाह के इलाकों में बिलतरतीब 0.2 मिलियन और 0.1 मिलियन गैलन योमिया की पैदावारी सलाहियत के साथ 2 साफ करने के प्लांट कायम किए हैं, ताकि इस्तेमाल के लिए बिला तातुल पानी फ्राहम किया जा सके। पानी के मसाइल से निपटने के सिलसिले में चीनी फंड से 1.2 mg डिसैलिनेशन वाटर प्लांट तकमील के आखिरी मरहले में है। इसी तरह मुतल्लिका सनतों और बंदरगाह की सहूलियात की तमाम बिजली की जरूरियात को यकीनी बनाने के लिए 8.5 मेगावाट का डीजल जनरेटर पोर्ट और फ्री जोन्स के ऑपरेशंस को बगैर किसी रुकावट के 24/7 चलाने के लिए बिजली फ्राहम कर रहा है। गवादर पोर्ट को गवादर ग्रिड स्टेशन से 20 मेगावाट बिजली भी हासिल होने जा रही है, जो इस वक्त बिजली की जरूरियात को पूरा करने में मदद देगी। अब 1.2 mg डिसैलिनेशन वाटर प्लांट का 85% तामीराती काम मुकम्मल हो चुका है। इसे मुकम्मल करके इस मौसम गर्मा तक ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। याद रखें, यहाँ पाक फौज के अंदर एक स्पेशल सिक्योरिटी डिवीजन कायम किया है। CPEC से वाबस्ता सरमायाकारी की पॉलिसियों को बेहतर बनाया जा रहा है। अगर हम गवादर फ्री जोन की कामयाबी पर मुख्तसर बात करें तो फ्री जोन साउथ में अब 35 कंपनियां रजिस्टर्ड हैं। इनमें से 9 मुकम्मल फ़आल हैं। ऑपरेटिंग कंपनियां अपने ऑपरेशनल जुमरे में मतनू हैं, जिनमें सर्विस इंडस्ट्री से लेकर खाद, धाती प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग वगैरह शामिल हैं। गवादर फ्री जोन नॉर्थ में जल्द काम शुरू करने वाली कंपनियों के मुस्तकबिल के मंसूबे के बारे में यो ने बताया कि दुरुस्त नंबर देना अभी बहुत जल्द होगा। ताहम हमने पिछले साल मुतअद्दिद कंपनियों के साथ ज़ैली लीज के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। हमें उम्मीद है कि वो जल्द ही अपनी तामीर और इसके नतीजे में ऑपरेशन शुरू करेंगे। याद रखें, ये दुनिया का जदीद तरीन फ्री जोन है जो कारोबार के लिए बेहतरीन है। तिजारती सरगर्मियों को स्ट्रेटेजिक फरोग देने के लिए गवादर फ्री जोन में ई कस्टम क्लियरेंस सिस्टम वेब बेस्ड वन कस्टम नस्ब है।
یہ گوادر پورٹ فری زون کی تاریخ میں ایک سنگ میل ہے جو ساؤتھ فری زون میں کام کر رہا ہے۔ فری زون میں پہلے سے رجسٹرڈ ہونے والی تمام غیر ملکی اور مقامی کمپنیاں اپنے کاروبار میں غیر معمولی ترقی کا مشاہد اسی سسٹم کے تحت کرتی ہیں۔ یہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ایک محرک ہے جو ہمیشہ گوادر فری زون میں ای کسٹم فعالیت کو فعال کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ اس شرط کو پورا کرنے کے بعد غیر ملکی سرمایہ کاری کے آنے کا قوی امکان ہے، جس کی موجودہ صورتحال میں پاکستانی معیشت کے لیے جدوجہد کی اشد ضرورت ہے۔ گیم چینجنگ ای انیشیٹو کا مقصد گوادر فری زون میں کمپنیوں کو گوادر پورٹ، کسٹم، NLC، FBR، بینکنگ چیلنجز اور دیگر اداروں کے ساتھ مربوط ہونے میں سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ کارکردگی میں اضافہ ہو اور مختلف محکموں میں پروسیسنگ میں لگنے والے وقت کو کم کیا جا سکے۔ گوادر فری زون میں ویب بیسڈ ون کسٹم پاکستان سنگل ونڈو PSW کے تحت زمینی، فضائی اور سمندری راستوں سے متعلق تمام تجارتی طریقہ کار اور لاجسٹک سروسز کے آٹومیشن، معیاری اور ہم آہنگی میں مدد کرے گا۔ فری زون کے سرمایہ کاروں اور آپریٹرز نے گوادر فری زون کی پیش رفت کو ایک اہم لمحہ قرار دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا یہ کنسائنمنٹ پروسیسنگ کی کارکردگی میں اضافہ کرے گا۔ پلانٹ تکمیل کے آخری مرحلے میں ہے۔ اسی طرح متعلقہ صنعتوں اور بندرگاہ کی سہولیات کی تمام بجلی کی ضروریات کو یقینی بنانے کے لیے 8.5 میگا واٹ کا ڈیزل جنریٹر پورٹ اور فری زونز کے آپریشنز کو بغیر کسی رکاوٹ کے 24/7 چلانے کے لیے بجلی فراہم کر رہا ہے۔ گوادر پورٹ کو گوادر گرڈ اسٹیشن سے 20 میگا واٹ بجلی بھی حاصل ہونے جا رہی ہے، جو اس وقت بجلی کی ضروریات کو پورا کرنے میں مدد دے گی۔ اب 1.2 MTGD سیلینیشن واٹر پلانٹ کا 85% تعمیراتی کام مکمل ہو چکا ہے۔ اسے مکمل کر کے اس موسم گرما تک آپریشن شروع کر دیا جائے گا۔ یاد رکھیں یہاں پاک فوج کے اندر ایک اسپیشل سیکیورٹی ڈویژن قائم کیا ہے۔ CPEC سے وابستہ سرمایہ کاری کی پالیسیوں کو بہتر بنایا جا رہا ہے۔ اگر ہم گوادر فری زون کی کامیابی پر مختصر بات کریں تو فری زون ساؤتھ میں اب 35 کمپنیاں رجسٹرڈ ہیں۔ ان میں سے 9 مکمل فعال ہیں۔ آپریٹنگ کمپنیاں اپنے آپریشنل زمرے میں متنوع ہیں، جن میں سروس انڈسٹری سے لے کر کھاد، دھاتی پروسیسنگ، فوڈ پروسیسنگ وغیرہ شامل ہیں۔ گوادر فری زون نارتھ میں جلد کام شروع کرنے والی کمپنیوں کے مستقبل کے منصوبے کے بارے میں یو نے بتایا کہ درست نمبر دینا ابھی بہت جلد ہوگا۔ تاہم ہم نے پچھلے سال متعدد کمپنیوں کے ساتھ ذیلی لیز کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ وہ جلد ہی اپنی تعمیر اور اس کے نتیجے میں آپریشن شروع کریں گے۔ یاد رکھیں یہ دنیا کا جدید ترین فری زون ہے جو کاروبار کے لیے بہترین ہے۔ تجارتی سرگرمیوں کو اسٹریٹجک فروغ دینے کے لیے گوادر فری زون میں ای کسٹم کلیئرنس سسٹم ویب بیسڈ ون کسٹم نصب ہے۔ یہ گوادر پورٹ فری زون کی تاریخ میں ایک سنگ میل ہے جو ساؤتھ فری زون میں کام کر رہا ہے۔ فری زون میں پہلے سے رجسٹرڈ ہونے والی تمام غیر ملکی اور مقامی کمپنیاں اپنے کاروبار میں غیر معمولی ترقی کا مشاہد اسی سسٹم کے تحت کرتی ہیں۔ یہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ایک محرک ہے جو ہمیشہ گوادر فری زون میں ای کسٹم فعالیت کو فعال کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ اس شرط کو پورا کرنے کے بعد غیر ملکی سرمایہ کاری کے آنے کا قوی امکان ہے، جس کی موجودہ صورتحال میں پاکستانی معیشت کے لیے جدوجہد کی اشد ضرورت ہے۔ گیم چینجنگ ای انیشیٹو کا مقصد گوادر فری زون میں کمپنیوں کو گوادر پورٹ، کسٹم، NLC، FBR، بینکنگ چیلنجز اور دیگر اداروں کے ساتھ مربوط ہونے میں سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ کارکردگی میں اضافہ ہو اور مختلف محکموں میں پروسیسنگ میں لگنے والے وقت کو کم کیا جا سکے۔ گوادر فری زون میں ویب بیسڈ ون کسٹم پاکستان سنگل ونڈو PSW کے تحت زمینی، فضائی اور سمندری راستوں سے متعلق تمام تجارتی طریقہ کار اور لاجسٹک سروسز کے آٹومیشن، معیاری اور ہم آہنگی میں مدد کرے گا۔ فری زون کے سرمایہ کاروں اور آپریٹرز نے گوادر فری زون کی پیش رفت کو ایک اہم لمحہ قرار دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا یہ کنسائنمنٹ پروسیسنگ کی کارکردگی میں اضافہ کرے گا۔ اس وقت گوادر فری زون میں تجارتی سرگرمیاں زور پکڑ رہی ہیں، اس لیے ای کسٹم کا ایک متحرک نظام قائم کرنے کی اشد ضرورت ہے تاکہ پوری دستی کاروباری سرگرمیوں کو تقویت ملے۔ گوادر فری زون میں ویب بیسڈ ون کسٹم کی تنصیب تجارت کے انتظام اور کاروباری انتظام کو تیز رفتاری سے کام دے گی۔ یہ آخر سے آخر تک لاجسٹکس کے حل کے لیے بھی راہ ہموار